प्रॉब्लम्स थे, तमाम जो बीमारियां थी ना, वो सारी की सारी दूर हो गई। फिर आप 40 कदम दूर चले तो दोबारा जमीन पर कदम मारने का हुक्म दिया। आपके कदम मारते ही फिर एक चश्मा नमूदार हो गया जिसका पानी बेहद ठंडा, बहुत शीनी और निहायत लजीज था। जब आपने वो पानी पिया तो सुभान अल्लाह, आपका अंदर का जो सारा मामला था वो भी नूरुन अला नूर हो गया, आपको आला दर्जे की नूरानियत हासिल हो गई। और सुभान अल्लाह, उसके बाद क्या हुआ, अल्लाह पाक ने आपकी तमाम औलाद को भी दोबारा जिंदा कर दिया, आपकी बीवी को भी दोबारा जवानी बख्शी, मजीद उससे कसीर औलाद भी उनसे हुई। और सुभान अल्लाह, आपके तमाम माल मवेशी जानवर वो सारा सामान भी अल्लाह ने वापस अता फरमा दिया, बल्कि पहले से जितना माल था अल्लाह ने उससे भी कहीं ज्यादा खजाना आपको अता फरमा दिया। सुभान अल्लाह। अलगर्ज, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम इम्तिहान में पूरे कामयाब हुए। अल्लाह ताला ने इन नवाजिशों और इनायतों के बाद कुरान मजीद में किस तरह फरमाया, अव्वाब, अल्लाह पाक ने ऐसा खिताब अता फरमाया कि उनके सर मुबारक पर सर बुलंदी का ताज रख लिया। नाज़रीन, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का यह सब्र था, सब कुछ चला गया मगर जबान पर अल्लाह का शुक्र था। हमारे पास बहुत कुछ होता है मगर जबान पर शिकवा होता है। किसी से पूछें, जनाब क्या हाल है, क्या कहते हैं, बहुत मुश्किल में हो, बड़ी परेशानी है, कारोबार नहीं चल रहा है, सेहत ठीक नहीं है, घर में प्रॉब्लम है। हालांकि बहुत कुछ अल्लाह ने दिया, उस पर शुक्र अदा नहीं करेंगे। मैं आपको जरा समझाता हूं, हो सकता है अभी भी कोई मेरा भाई ये सोच रहा हो कि यार मैं भी तो मुश्किल में हूं, मुझे क्या दिया अल्लाह ने। कभी ये मत सोचिएगा। ऐसा ही एक शख्स था, एक बुजुर्ग के पास गया और कहता है, हुजूर मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, अल्लाह ने मुझे कुछ नहीं दिया है, मैं पीछे रह गया, सारे लोग आगे बढ़ गए। बुजुर्ग बड़े समझदार थे, कहा तुम्हें अल्लाह ने कुछ नहीं दिया है? कहते कुछ नहीं दिया। और मैं, अच्छा ऐसा करो, 2 आंखें, एक आंख दे दो और 10 लाख रुपए ले लो। तो कहते एक आंख कैसे दे दूं, फिर एक आंख वाला हो जाऊंगा। अच्छा ऐसा करो, 2 कान है, एक कान दे दो, 10 लाख रुपए ले लो। कहता हज़रत बगैर कान वाला हो जाऊंगा, एक कान रह जाएगा। अच्छा ऐसा करो कि तुम्हारे 2 हाथ है, एक हाथ दे दो, 10 लाख रुपए ले लो। फिर मना किया, कहा एक पैर दे दो, 10 लाख रुपए ले लो। वो एक एक करके बॉडी के पार्ट गिनवाते गए, वो मना करता गया कि हजरत मैं कैसे दे दूं। फिर आपने बड़े कमाल का जुमला कहा कि अल्लाह पाक ने करोड़ों की प्रॉपर्टी दी और कहते हो अल्लाह ने कुछ नहीं दिया है। कभी हम इस बात का शुक्र अदा नहीं करेंगे नाज़रीन? कभी आपने किसी नाबीना को देखा है? चले आप एक काम करते हैं, जो मुझे इस वक्त देख रहे हैं ना नाज़रीन, थोड़ी देर के लिए अपनी आंखें बंद कीजिए, मैं भी बंद करता हूं, आप भी चंद सेकंड के लिए प्लीज आंखें बंद कीजिए। अब खोल लीजिए आंखें। जब आपने आंखें बंद की थी, आपको ये टीवी की स्क्रीन, ये सोशल मीडिया की स्क्रीन नजर नहीं आ रही होगी। क्या नजर आ रहा था बताइए ना? ब्लैक, काली स्क्रीन नजर आ रही थी ना, मुझे भी ऐसे नजर आ रहा था। फिर क्या हुआ, आंखें खोली तो सब नजर आने लग गया। जो आपको और मुझे थोड़ी देर पहले ब्लैक काली स्क्रीन यानी अंधेरा नजर आ रहा था ना, आपको पता है नाबीना की सारी जिंदगी ऐसी गुजरती है, उसको ऐसा ही कुछ नजर आता है, बाकी कुछ नजर नहीं आता। आप सोचिए अगर मैं और आप बगैर आंख वाले होते तो हम क्या कर लेते? अल्लाह ने आंखें दी हैं, इसका कोई मोल है? शुक्र अदा किया कि अल्लाह तेरी मेहरबानी आंखों वाला बनाया। मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं। मैं ना बोल सकता होता तो कभी आपने सोचा ये ज़बान कितनी बड़ी नेमत है? कभी सोचिए वो लोग जो नहीं बोल पाते, गूंगे जो होते हैं, कितना कितना मुश्किल होता है उनको अपनी बात समझाना, इशारे करते हैं, अजीब अजीब आवाजें निकालते हैं, लोग हंसते हैं उन पर। अल्लाह ने मुझे और आपको ज़बान सलामत दी, आप मेरी बात सुन रहे हैं, इसका मतलब आपके कान भी सलामत है। अगर बहरे होते तो हम तो क्या करते हैं? कभी सोचा है आपने? बहुत सारी नेमतें अल्लाह ने दी नाज़रीन, बहुत सारी नेमतों में से एक और आपको प्रैक्टिकल बताता हूं। ये पेन है मेरे पास, ये अंगूठा है ना, कभी इस अंगूठे की नेमत समझनी हो ना, इस अंगूठे को टेप लगा ले, बंद कर दे। आप पेन से भी काम नहीं कर सकेंगे, क्योंकि जब तक ये अंगूठा नहीं होगा ना, आप ग्रिप नहीं कर सकेंगे चीजों को। एक दिन सिर्फ इस अंगूठे, एक अंगूठे के बगैर बल्कि चंद घंटे गुजारने की कोशिश करें, आपको रियलाइज हो जाएगा कि ये कितना अहम है। और किस किस बॉडी पार्ट की मैं बात करूं, हमारे पैर सलामत हैं, हाथ सलामत हैं, हमारे गुर्दे सलामत हैं। जाइए ना कभी किसी हॉस्पिटल के इमरजेंसी वार्ड में और जाकर देखिए लोग जिंदगी कैसे गुजारते हैं, डायलिसिस करने वाले की जिंदगी कैसे गुजरती है, कैसी कैसी बीमारियां हैं लोगों को। इतना कुछ है फिर भी सब्र नहीं है, फिर भी शुक्र नहीं है। ऐसा ना करें नाज़रीन। ये दिन जहां अल्लाह वालों की कुर्बानी की याद दिलाते हैं, वहां ये भी तो सिखाते हैं कि सब्र करना है, शुक्र अदा करना है अल्लाह का। अल्लाह ने बहुत दिया है मुझे और आपको, यकीन करें बहुत बहुत अल्लाह का एहसान है। जो है उस पर खुश रहे ना, जो नहीं उसकी टेंशन क्यों लेते हैं? तो काश हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सब्र का सदका मुझे और आपको भी मिल जाए। आइए चलते अल्लाह के एक और नबी की बात करते हैं, सैयदना ज़करिया अला नबीना अलैहिस्सलाम। आए हाय, जब यहूद के हमले की वजह से शहर से बाहर निकले, कहीं रुपोश हो जाए तो यहूद उनके पीछे भागे, तो आपने करीब एक दरख्त देखकर उससे कहा, ए दरख्त मुझे अपने अंदर छुपा ले। दरख्त चिर गया और आप उस पर रुपोश हो गए। जब यहूद वहां पहुंचे तो शैतान ने उन्हें सारी बात बतलाकर कहा कि इस दरख्त को आरी से 2 टुकड़े कर लो। चनाचे ऐसा ही किया गया, शैतान ने गोया मुखबरी कर दी। जरा गौर करें कि आरी से 2 टुकड़े कर दिए गए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया तो सुना होगा ना, अल्लाह अकबर। आपका कुएं में डाला जाना, गुलाम बनकर बेचा जाना, कैद खाने में डाला जाना। यानी सच बताऊं, अगर सिर्फ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की सीरत में बयान करना शुरू करूं और सिर्फ तफसीर सूरह यूसुफ हम पढ़ें, अल्लाह अकबर, कितने मद्दो जजर हैं, कितने अप एंड डाउन हैं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी में। यानी कुरान ने इसको अहसनुल कसस कहा गया। भाइयों ने मार कर, बांध कर, लहू लुहान करके कुएं में डाल दिया था ना, यानी उन्होंने तो कसर नहीं छोड़ी थी आपको मारने में। और सुभान अल्लाह, सब्र किया तो अल्लाह ने अंधेरे कुएं से निकालकर मिस्र का बादशाह बना दिया। पढ़े तो सही कैसा वाकया है। तो क्या पता चलता है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन,
قربانی دی ہے انبیاء نے. حضرت یعقوب علیہ السلام اوئے ہوئے ہوئے آپ کی کیا کیفیت تھی کہ آپ علیہ السلام کو جب پتا چلا کہ حضرت یوسف علیہ السلام آپ سے جدا ہو گئے ہیں تو کتنے آنسو بہائے آپ نے, کتنا غم ہوا آپ کو, آپ کی بینائی کا ذوف بڑھ گیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف وہی فرمائی, تمہیں معلوم ہے کہ میں نے تمہیں تمہارے بیٹے یوسف سے کیوں جدا کیا؟ انہوں نے عرض کی نہیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے اس قول کی وجہ سے جو تم نے اس کے بھائیوں سے کہا تھا, اخاف ان یاکلہ الذئب وانتم عنہ غافلون. فرمایا کہ ترجمہ کیا ہے اس کا, میں ڈرتا ہوں کہ اسے بھیڑیا کھا لے اور تم اس سے بے خبر رہو. تم نے اس کے بارے میں بھیڑیے کا تو خوف کیا لیکن مجھ سے امید کی طرف توجہ نہ کی. اللہ اکبر. تم نے اس کے بھائیوں کی غفلت کی طرف تو نظر کی لیکن اس کی طرف نظر نہ کی کہ اس کی حفاظت میرے ذمہ ہے. کیا تم جانتے ہو کہ میں نے اسے تمہاری طرف کیوں لوٹا دیا؟ آپ نے عرض کی نہیں میرے مالک. ارشاد فرمایا اس لیے کہ تم نے مجھ سے امید رکھتے ہوئے یوں کہا, اللہ اکبر, عسى الله ان ياتيني بهم جميعا, قریب ہے کہ اللہ ان سب کو مجھ سے لا ملائے. اور اس لیے کہ تم نے یہ بھی کہا اذهبوا فتحسسوا من يوسف واخيه ولا تيأسوا من روح الله. ترجمہ, جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کا سراغ لگاؤ اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. اللہ اکبر. ذرا غور کیجئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, یعنی اللہ سے امید رکھی تو بیٹا واپس مل گیا, اللہ کی رحمت کی طرف توجہ نہ ہے تو وہ دور کر دیا گیا. اب میں اور آپ غور کریں, یہ اب سب کی تربیت ہے. قرآن یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ مشکل میں ہے رب سے مانگیں, اللہ کی رحمت پر بھروسہ رکھیں, اللہ سے امید رکھیں, وہ آپ کی مشکل دور فرما دے گا. پرابلم یہی تو ہے ہمارا, ہم سب پر بھروسہ کرتے ہیں, ہم رب پر بھروسہ نہیں کرتے. ہم سب کے پاس جاتے ہیں, ہم رب کے پاس نہیں جاتے. پھر کہتے ہیں میرے مسئلے حل نہیں ہوتے. اللہ نے تو خود فرمایا ادعونی استجب لکم, مانگو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا, مگر ہم اللہ کی بارگاہ میں نہیں جاتے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, کس نبی علیہ السلام کا میں واقعہ سناؤں؟ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, صوفیہ کرام فرماتے ہیں جو کسی بڑی مصیبت میں گرفتار ہو اور وہ 450 بار حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھے تو اللہ عز و جل اسے اس مصیبت سے نجات عطا فرمائے گا. تو آج یہ وظیفہ بھی لے کر جائیے کہ یہ وظیفہ پڑھنا ہے. اگر کسی مشکل میں آ جائیں, کسی پریشانی میں آ جائیں, یہ وظیفہ پڑھیں, حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر. انشاءاللہ اس کی برکت سے ہماری مشکل دور ہو جائے گی. ہم نے کچھ انبیاء کرام کے واقعات سنے ہیں, قربانیوں کی ایک عظیم داستان ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کچھ اور ایسے واقعات سنیں گے جو ہمارے ایمان کو بھی اسٹرینتھن کریں, مضبوط کریں, اور ہمیں اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے. دیکھیں نا, رب کریم نے قرآن مجید میں خود ارشاد فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. یعنی اللہ نے فرمایا ان قریب تمہیں آزمائیں گے. اچھا آزمائیں گے, پھر وہ لسٹ بھی بتا دی کن چیزوں سے آزمائیں گے. فرمایا ہم تمہیں خوف سے آزمائیں گے, دشمن کا خوف ہو جائے گا. وَالْجُوعِ, بھوک سے آزمائیں گے. پھر فرمایا کہ تمہاری جان سے آزمائیں گے, تمہارے مالوں اور پھلوں کی کمی سے آزمائیں گے. ذرا غور کیجئے نا, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ. مال بھی خراب ہو سکتے ہیں, کاروبار میں نقصان ہو سکتا ہے. وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, باڈی میں پرابلم آئے گی, بیماریاں آئیں گی, ثمرات پھل کم ہو جائیں گے. یہی تو ہوتا ہے نا, کاروبار ڈسٹرب ہو جاتا ہے, بیماری آ جاتی ہے, خوف لگ جاتا ہے, بچوں میں پرابلم آ جاتی ہے. مگر آگے قرآن نے فرمایا کیا, ذرا غور کیجئے, امتحان کا بھی بتایا اور اس کا ریوارڈ بھی بتایا. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, مگر خوشخبری ہے صبر والوں کے لیے. خوشخبری کیا ہے؟ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ ہی کا مال ہے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ جانا ہے. کاش یہ بات سمجھ آ جائے کہ مشکل کے بغیر زندگی نہیں گزرتی ہے. زندگی کی گاڑی مسائل کے پہیوں پر ہی چلتی ہے. اگر آپ اس وقت خوشحال ہیں, اگر آپ اس وقت واقعی کسی پرابلم میں نہیں ہیں, تو ایسا بہت مشکل ہے کہ زندگی میں کوئی پرابلم نہ ہے. بی ریڈی فار دیٹ, تیار رہیے. ہاں, اللہ والے تیار رہتے تھے. مشکل آ جائے تو گھبرانا نہیں ہے کہ میرا امتحان شروع ہو گیا. میں نے وبشر الصابرین کا مجدہ حاصل کرنا ہے, میں نے ان اللہ مع الصابرین کا انعام حاصل کرنا ہے. تو جب صبر کریں گے تو سب کچھ مل جائے گا, اور پھر یہ مشکل کے بعد راحت آپ کے لیے منتظر ہوگی. اللہ کرے کہ اس پروگرام کی برکت سے ہم صبر کرنے والے بن جائیں, ہم قربانی دینے والے بن جائیں. ہمارے بزرگوں نے, ہمارے اسلاف نے تو اپنا سب کچھ لٹا دیا, ہم بھی تو کچھ اپنا وقت قربان کرنے والے بنے. الحمدللہ آج کے دور میں دعوت اسلامی کا ماحول ہے جو ہمیں دین متین کی پیاری پیاری باتیں بھی بتاتا ہے, اور ہمیں یہ بھی درس دیتا ہے کہ ہم اپنا کبھی مال قربان کر کے دین کی راہ میں خرچ کریں, وقت قربان کر کے اللہ رسول کی بات دنیا تک پہنچائیں. تو آئیے ہمارے اجتماعات میں شرکت کریں, مدنی قافلوں میں سفر کریں, دعوت اسلامی کا ساتھ دیں, تو انشاءاللہ انبیاء, صحابہ, اہل بیت اور اولیاء کے نقش قدم پر چلنے کا موقع ملتا رہے گا. مدنی چینل دیکھتے رہیے. اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.